अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। दफ़्तर ख़ारजा जे हवाले सां वफ़ाक़ी वज़ीर श्री मज़ारी साहिबा गुज़िरियल ॾींहुं जेको बयानु ॾिनो आहे उन हिकु नओं बहस शुरू करे छॾियो आहे। उन हवाले सां असां सीनियर सहाफ़ी ऐं मशहूरु मिज़बान आहिनि शौकत पराचा साहब, उन्हनि खां राय वठंदासीं, उन्हनि खां सम्झंदासीं थी सूरत हाल छा आहे। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ये क्या सूरत हाल है? पहले तो शाह महमूद कुरैशी साहब के इंटरव्यू बहस में थे, लेकिन अभी तो उनकी अपनी पार्टी, उनकी अभी अपनी कैबिनेट के अंदर से दफ्तर खारजा को बिल्कुल ऐसे महसूस करवाया गया है जैसे कोई वजूद ही न हो। ये बिल्कुल अजीब सी सूरत हाल है इस गवर्नमेंट के हवाले से कि अपोजिशन तो जो बातें पहले कर रही थी कि ये कश्मीर पे नाकाम हो गए हैं, कश्मीर के हवाले से इनकी कोई पॉलिसी नहीं है, तो आज ये जो बात श्री मदारी के हवाले से चल रही है, अपोजिशन को तो खुश होना चाहिए और अपोजिशन वाले खुश भी हो रहे हैं और वो समझ रहे हैं कि हमारी ही बातों की तस्दीक की गई है। लेकिन इसमें अगर प्रिसाइजली आप देखें ना, डॉक्टर श्री मदारी कह रही हैं कि दफ्तर खारजा और कश्मीर पॉलिसी बनाने वाले इदारे, अब मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकता, लेकिन आपको और मुझे मालूम है कि कश्मीर पॉलिसी कौन से इदारे बनाते हैं। क्या वो इदारे खुदा न खास्ता कश्मीर को सैबोटैज करना चाह रहे हैं, या वज़ीर आज़म जैसे डॉक्टर श्री मदारी कह रही थी कि वज़ीर आज़म ने एक बयानिया दिया लेकिन दफ्तर खारजा और कश्मीर पॉलिसी बनाने वाले इदारों की वजह से वो नाकाम हो गया। आज अगर वफाकी वज़ीर कश्मीर पॉलिसी को नाकाम करार दे रही हैं तो अभी ये कल की बात है, वज़ीर आज़म इमरान खान मुजफ्फराबाद गए, उन्होंने वहाँ खड़े होकर कहा मुजफ्फराबाद लेजिस्लेटिव असेंबली के सामने कि हमारी स्ट्रगल से कश्मीर का मसला उजागर हुआ है और इंशाल्लाह जल्द कश्मीर आज़ाद होगा। अल जज़ीरा टीवी पर भी उन्होंने यही बातें की। तो मैं एक पाकिस्तानी की हैसियत से वज़ीर आज़म की बात मानूं, दफ्तर खारजा की बात मानूं, या मैं डॉक्टर श्री मदारी साहिबा की बात मानूं, या मैं जो दफ्तर खारजा के हुकाम हैं, हमारे बाहर के सफ़ीर हैं, वो दिन रात मेहनत करते हैं और उनकी मेहनत की वजह से यूएन सेक्रेटरी जनरल यहाँ पाकिस्तान आए, आपको याद होगा जी। उन्होंने यहाँ खड़े होकर इंडिया को रिमाइंड करवाया कि कश्मीर का मसला एक डिस्प्यूटेड है और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल तलब है। अभी पिछले हफ्ते यूएन जनरल असेंबली के नए मुंतखब सदर यहाँ आए, उन्होंने भी यही कहा कि एप्लीकेबल रेजोल्यूशन ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल, यानी अभी सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद बाकी है। डॉक्टर श्री मदारी किसको कह रही हैं कि वो नाकाम हो गए, क्यों कह रही हैं, ये तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन कम अज़ कम आज अपोजिशन बड़ी खुश है कि हम जो कहते थे वो आज न सिर्फ पीटीआई के लोग कह रहे हैं बल्कि वफाकी वज़रा ये कह रहे हैं। लेकिन पराचा साहब, जो आपने फ़र्क वाज़े किया कि वज़ीर आज़म साहब ने ख़िताब में ये कहा और बाकी जो वज़रा हैं वो ये कह रहे हैं, तो श्री मज़ारी साहिबा ने ख़ुद कहा है कि सिर्फ वज़ीर आज़म साहब के बयानी की वजह से हमें जो है मुस्बत एक पेशरफ सामने नज़र आती है। दफ्तर खारजा को पर्टिकुलरली कहा है कि वो सिर्फ कपड़े अच्छे पहनते हैं, सूट पहनते हैं, टाई पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं, तो उन्होंने वज़ीर आज़म के बयानी की हिमायत की है कि उनकी वजह से सब कुछ हो रहा है। देखिए, ज़ाहिर है वज़ीर आज़म की तारीफ करना है तो काबीना में रहना पड़ेगा, वरना तो काबीना से निकाल दिए जाएंगे। लेकिन एक सिस्टम काम करता है, जो जो लीडर है वो एक विजन देते हैं, वो एक डायरेक्शन देते हैं, वो एक लाइन देते हैं, बाकी काम सारा सिस्टम करता है। अगर तो कामयाबी हुई है तो फिर वो सिर्फ किसी एक फर्द वाहिद का क्रेडिट नहीं है, बेशक वो वज़ीर आज़म ही क्यों ना हो, वो फिर पूरी मशीनरी का क्रेडिट है। जैसे वज़ीर आज़म ने 5 अगस्त को कहा या बाद में भी कहते रहे कि हमारी वजह से मसला कश्मीर अब हल होने के करीब है। वज़ीर आज़म के अल्फाज अगर मैं याद प्रॉपरली करके आपको सुनाऊं तो वो कह रहे थे कि हमारी कोशिशों से कश्मीर का मसला आलमी सतह पर पहुंचा है और अब कश्मीरियों की आवाज़ सुनी जा रही है। तो ये क्रेडिट एक फ़र्द का नहीं होता, ये पूरी मशीनरी का होता है, जिसमें वो इदारे जिनको आज डॉक्टर श्री मदारी हिट कर रही हैं वो भी शामिल हैं, और दफ्तर खारजा के जो हुक्काम हैं या हमारे बैरून मुल्क सुफरा हैं
وہ بھی ان کا بھی یہ کریڈٹ بنتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی کابینہ میں جگہ بچانے کے لیے تو وزیر اعظم کی تعریف کرتے ہیں اور باقیوں کو تانا دیں کہ وہ جی سوٹ پہنتے ہیں یا کلف والے کپڑے پہنتے ہیں. کیا وہ وہاں پر ٹریک سوٹ پہن کے دفتروں میں جائیں گے یا وہ سلیپنگ سوٹ میں جائیں گے؟ یہ کس طرح کی باتیں وفاقی وزراء کر رہے ہیں. لیکن پراچا صاحب کیونکہ یہ شیری مزاری صاحبہ نے بیان دے دیا اور آج اس پہ بحث ہو رہا ہے، لیکن اس سے پہلے شامون قریشی صاحب نے بیان دے دیا، تو یہ کیبنٹ کے اجلاس ہوتے ہیں، وزیر اعظم صاحب وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، لیکن بعد میں اتنے بڑے وزیر خارجہ کی لیول کے جو وزراء ہیں وہ آ کر اگر باہر بیان دیں تو ان کو آئسولیشن میں تو ہم نہیں دے سکتے نا کہ یہ ان کے اپنے ذاتی بیان ہیں. یہ بالکل آپ نے درست بات کی ہے. جو ایک اصول ہوتا ہے کہ آپ ظاہر ہے ایک ڈیموکریسی ہے، ڈیموکریسی میں ہر ایک کو اپنی رائے دینے کی آزادی ہے، لیکن اسپیشلی جب آپ کابینہ میں ہوں، جب آپ ایک پالیسی کابینہ ہی بناتی ہے، اس میں بیٹھ کے اندر جو باتیں کریں، لیکن باہر تو آ کر آپ ہر کوئی اپنی نہ ہانکے. مثلاً پنجاب کے وزیر اطلاعات فواد چودھری کے بارے میں کچھ کہتے ہیں، فواد چودھری پنجاب کی حکومت کے بارے میں کچھ کہتے ہیں، پھر یہ یہاں کابینہ میں ایک وزیر کے بارے میں دوسرا وزیر کچھ کہتا ہے، پھر ایک وزیر کھڑا ہو کے پی آئی اے کو برباد کر دیتا ہے، پوری دنیا میں پابندی لگ جاتی ہے. وہی پائلٹس ہیں. اگر 800-700 پائلٹ سارے کے سارے جعلی لائسنس والے تھے تو ابھی تک نکلے تو سارے نہیں ہیں نا. آپ کے ایک بیان سے ایک قومی ادارہ تباہ ہو گیا، اس کی کریڈیبلٹی تباہ ہوگی. دنیا کی ایویشن انڈسٹری میں جتنے پاکستانی تھے سب پہ آپ نے دبا لگا دیا، سب کو مشکوک کر دیا. تو ذمہ داری جو ہے، ذمہ داری کے ساتھ بیٹھنا، شاید ان جیسے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے تھے کہ ہم ٹرینڈ نہیں ہیں، تو کیا ملک چلانے کے لیے یہ ٹریننگ لینے کے لیے آئے ہیں؟ اور کس کس ادارے میں کس کس جگہ پر پاکستان کی آئیڈینٹی خراب ہوگی، اللہ ہی رحم کرے. لیکن پراچا صاحب اگر ہم شیری مزاری صاحبہ سے، کیونکہ ہم نے نچلی سطح سے ایک بیانیے کو شروع کیا کہ شیری مزاری صاحبہ نے بیان دیا، اس سے پہلے شامون قریشی صاحب نے دیا، لیکن ہم تھوڑا اگر آگے جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ وزیر اعظم صاحب کی اپنی کوششوں کے وجہ سے OIC اور ملیشیا ڈاکٹر مہاتیر محمد کے حوالے سے بیانات کی وجہ سے آج سفارتی معاملہ سعودی عرب کے ساتھ بگڑا ہوا ہے. تو یہ سطح تو وزیر اعظم صاحب کی سطح تک جاتی ہے نا بیانات کی حد تک. سر دیکھیے، یہ بات آپ کی درست ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ معاملات جب چلتے ہیں تو یہی تو اس حکومت کا پرابلم ہے سارا. مثلاً آپ KL سمٹ میں نہیں گئے، اچھا کیا آپ نے ایک دوست ملک کی لاج رکھی، لیکن پھر وہاں جا کر دوسرے مہینوں میں آپ نے کہا کہ جی میری بڑی غلطی تھی اور جب اگلے سال ہوگی KL سمٹ، کوالالمپور سمٹ، تو میں ضرور آؤں گا. اب کہاں گیا؟ نہ ڈاکٹر مہاتیر محمد رہے نہ کوئی اور رہا. تو جو آپ کا کور نیشنل انٹرسٹ ہے، کور نیشنل انٹرسٹ پر بڑی دھیان سے، توجہ سے، سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے. وہ جو ایک اپوزیشن الزام دیتی ہے کہ یہ ابھی تک کنٹینر سے نہیں اترے، تو وہ اس میں کچھ صداقت ضرور نظر آتی ہے. لیکن بالکل سر آپ مصروف ہیں اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا، لیکن دو میرے چھوٹے سے سوال ہوں گے کہ یہ جو ابھی DGI-SPR کی پریس کانفرنس ہوئی وہاں پہ بھی سوال کیا گیا اور DGI-SPR صاحب نے کہا کہ یہ دفتر خارجہ سے آپ پوچھیں، لیکن اگر ہم دفتر خارجہ سے بھی پوچھیں لیکن پریشر تو آتا ہے نا. اگر آرمی چیف کا دورہ سعودی کا پہلے سے بھی طے ہو لیکن پھر بھی سوال اٹھتے ہیں، تو یہ سفارتی سطح پہ اب کتنا پریشر آ چکا ہے ہمارے اوپر سر؟ بہت زیادہ پریشر ہے، کیونکہ آپ جو کچھ کہتے رہیں سعودی عرب نے ہمیشہ آپ کی مدد کی ہے، اور جو ابھی تک کا کرائسس صورتحال ہے، یہ ہے کوئی صورتحال جس میں آپ ایسے بیانات دے رہے ہیں. پھر مت بھولیے کہ 22 یا 21 ارب ڈالر جو ریمیٹنسز ہیں اس میں سے 80% گلف سے ہی آ رہا ہے. اگر وہ ریمیٹنسز بند ہو گئیں تو آپ چلیں گے کیسے؟ آپ کی فوریکس ریزرو کا کیا بنے گا؟ یہ ساری صورتحال اب سوچ کر بیانات دینے چاہیے، اور انفارچونیٹلی سوچا بعد میں جاتا ہے، بیان پہلے دے دیا. اور آپ کے خیال میں نقصان ہوگا جو مالی سطح کا ہمیں ریٹرن کرنے پڑیں گے سعودی عرب کو جو ہم نے لیے تھے سر؟ اگر تو جسے کہتے ہیں نا ڈیمیج کنٹرول، اگر وہ نہیں ہوا تو پھر تو مسئلہ بنے گا.
आप और हमें और पूरी कौम को तैयार रहना चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया शौकत पराचा साहब, आपने हमें टाइम दिया और अपनी राय दी। शौकत पराचा सीनियर सहाफ़ी, उन्हनि जेको श्री मज़ारी साहिबा गुज़िरियल ॾींहुं बयानु ॾिनो दफ़्तर ख़ारजा जे हवाले सां, जंहिंजे हवाले सां हींअर बहस जारी आहे त श्री मज़ारी साहिबा छो त कैबिनेट जी मेंबर आहिनि, तहरीक इंसाफ़ जी तकड़ी मिनिस्टर आहिनि, उनखां अलावा शाह महमूद कुरैशी साहिबु उनखां अॻु जेको बयानु ॾिनो उन असांखे सऊदी अरब जे हवाले सां बि हिकु नए बहस जी शुरूआत करे छॾी आहे त हीउ जेको बयानु आहे शाह महमूद कुरैशी साहिब खे उहो ॾियणु खपंदो हो या न, पर इन खां अॻु में वज़ीर आज़म साहिबु ख़ुदि OIC जे मामले ते ऐं उनखां अलावा मलेशिया जे मामले ते उनखे ईअं चयो वियो त OIC जे मुक़ाबले में मलेशिया जी अॻुवाणी में हिकु नओं मुस्लिम ब्लॉक जोड़ण जी कोशिशि कई पई वञे, जंहिंजे करे बि सऊदी अरब सां तालुकात ख़राब थियण जा मामला साम्हूं आया। त हीअ अहिड़ी सतह आहे जंहिंमें सिर्फ़ु श्री मज़ारी साहिबा जे हवाले सां नथो चई सघिजे त हुन इहो बयानु छो ॾिनो। इन खां अॻु में चौधरी फवाद हुसैन जे हवाले सां चयो वियो त हुन ॿाहिरि वञी बयानु छो ॾिना, ऐं इन खां अॻु में असां ॾिसूं था त ख़ुदि वज़ीर आज़म साहिबु हुजनि या शाह महमूद कुरैशी साहिबु हुजनि, वॾी सतह ते कैबिनेट जे अंदरि जी अहिड़ी सूरत हाल आहे जंहिंजे नतीजे में उन्हनि जे बयाननि जी सूरत में जेको सिफ़ारती सतह हुजे, मईशत जी सतह हुजे या ब्लॉक वारी सूरत हाल हुजे, उन्हनि ते तमामु घणो असरु नज़र बि अचे थो ऐं उनखां वधीक दबाव वारी सूरत हाल बि मुल्क अंदरि मईशत जे हवाले सां या सिफ़ारती या सियासी हवाले सां बि नज़र अचे थी, जंहिंखे चयो वञे थो त सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु जेकॾहिं वफ़ाक़ी वज़ीर ज़िमेदारी सां बयानु ॾियनि या काबीना जे अंदरि बयानु ॾियनि या सिफ़ारती जेकी मामला तय थियल हुजनि था, प्लेटफॉर्म हुजनि था, उन्हनि ते वञी ॻाल्हाइनि त शायदि इहा सूरत हाल पेश न अचे। असां प्रोग्राम में अॻिते वधंदासीं ऐं ॿिए महिमान सां ॿिए मौज़ू ते ॻाल्हाईंदासीं। जी नाज़रीन, हींअर ज़ाहिद ख़ान साहिबु असां सां टेलीफोन लाइन ते गॾु आहिनि, ANP जा सरबराह आहिनि, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं विफ़ाक़ी वज़ीर जेकी बयानु ॾेई रहिया आहिनि। ज़ाहिद ख़ान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़ाहिद खान साहब, अभी श्री मज़ारी साहिबा का बयान जो आज अखबारों में भी छाया हुआ है, कल दिया था कि जो दफ्तर ख़ारजा है कोई काम करते हुए नज़र नहीं आया और वज़ीर आज़म साहब ने अकेले काम किया। इससे पहले आपने देखा कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने बयान दिया जिसकी वजह से सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात का इशू बना। तो आप क्या समझ रहे हैं कि ये वफाकी वुज़रा अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ बयान देते हुए नज़र आ रहे हैं, तो क्या असर होगा डोमेस्टिक लेवल पे भी और सिफारती सतह पे भी? देखिए जी, एक तो ये हुकूमत खारिज पॉलिसी में भी नाकाम हुई है और ये एक नाहल हुकूमत, सेलेक्टेड हुकूमत है। इसके वज़रात जो बातें कर रहे हैं वो हकीकत में इसलिए है कि इसका कप्तान नाहल है। अगर कप्तान सही होता तो ये सूरत हाल होती कि आज आपकी सऊदिया और UAE आपसे नाला हो गए, तो आप अपने मजदूरों के साथ क्या करोगे? जो वहाँ पे 5-6 लाख मजदूर काम कर रहे हैं, अगर वो निकाल देगा। देखिए, ये शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिया तो क्या ख्याल है आपका कि इमरान खान की मर्जी के बगैर दिया होगा? ये मुमकिन नहीं है। ये जो श्री मज़ारी ने बयान दिया ये भी मुमकिन नहीं है कि जी वो उसकी मर्जी के बगैर दिया हो, क्योंकि जब ये इमरान नियाज़ी ये हमेशा के लिए कहता था कि कप्तान सही हो तो बाकी अमल सही होता है। लेकिन बदकिस्मती से मौजूदा जो सेलेक्टेड हुक्मरान है या नाहल है और इनको कोई बात न तो खारिजी पॉलिसी का कोई इल्म है ना आप अंदरूनी का है। और यहाँ पे आपको पता है कि महंगाई है, बेरोजगारी है, आटा नहीं मिल रही है, महंगाई है, चीनी नहीं मिल रही है। तो ये सारे इस नाहल हुकूमत की नाहली का सबूत है जो कर रहे हैं। बदकिस्मती से जो हमारे सेलेक्टर्स है उसने एक ऐसे हुक्मरान को इस कौम पे मुसल्लत किया है कि इस मुल्क का बेड़ा गर्क करवा रहे। जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है तो कश्मीर तो ये दे चुके हैं। जब ये गए हुए थे अपने ट्रम्प के साथ मुलाकात की तो वहाँ से बड़ी खुशियाँ मना के आ रहे थे और हार पहनाए जा रहे थे और ये कहा जा रहा था कि जी कश्मीर, ऐसा लग रहा था कश्मीर पता हो गया। आज भी ये कह रहे कश्मीरियों का बेड़ा गर्क करवा दिया। अब आज भी ये कह रहे कश्मीर आज़ाद होगा। भाई ऐसे आज़ाद हो गया, उसने तो वो जो उसके एक हैसियत मिली थी उनको आइन के अंदर वो भी खत्म करवा दी। आप क्या कर रहे हो उसके लिए? प्रैक्टिकल बताए ना थे, आप उसके लिए क्या कर रहे हो? हम जी वकालत कर रहे हो, वकालत तो पहले 70 साल से वकालत उनके लिए हो रहे हैं, लेकिन क्या हासिल वसूल हुआ? बल्कि अभी तो उससे भी ज्यादा वो वर्ष पे चले गए। तो उनके साथ जो कुछ हो रहा है या जो कुछ भी है उनका बेड़ा गर्क कर दिया। हम यहाँ पे बैठकर सियासत ही बस करते हैं, ये हुक्मरान भी सियासत कर रहे हैं। कोई भी बात जब करते हो तो सियासी के अलावा नहीं है। आज आपको
जब चीन के साथ आपके ताल्लुकात खराब होते हैं तो आर्मी चीफ को भेजते हो, आपकी सऊदिया के साथ, यूएई के साथ खराब होते हैं तो आप आर्मी चीफ को देखिए। एस्टेब्लिशमेंट को इतना इस्तेमाल नहीं करना चाहिए कि आप अंदरूनी मुल्क में आप इसको भी इस्तेमाल करोगे और बैरूनी मुल्क में इस्तेमाल करोगे। तो सोशल मीडिया पे इसके खिलाफ एक बहुत सारा कैंपेन चल रहा है, और ऐसा ना हो कि हमारे ये जो एस्टेब्लिशमेंट है इसके खिलाफ लोगों के आवाम की नफरतें हो जाए, क्योंकि इस वक्त जिस सूरत हाल से मुल्क गुजर रहा है ये तबाही का सबब बनेगा। तबाही और बर्बादी के अलावा मेरे ख्याल में कोई चीज़ हमें नजर नहीं आ रही। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर जाहिद खान साहब, अपोजिशन पे ज़्यादा तनकीद हो रही है, हुकूमत पे तो हो ही रही है, हुकूमत पे तनकीद तो होती है, लेकिन अपोजिशन पे आप देखें कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इशू हो, अगर एक साथ यकजहती के तौर पे कोई कॉन्फ्रेंस करने का इशू हो तो हमें वो कोई मुश्तरका हिकमत अमली अपोजिशन के अंदर भी नज़र नहीं आ रही ना। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि अपोजिशन को अपने वो मसाइल में उलझाया हुआ है, नेब उसके पीछे लगाया हुआ है, और जो भी कोई जनता जुलूस या की बात करते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो ये जो करप्ट नेब है, जो खुद एक मारेली करप्ट है, जिसके चेयरमैन मारेली करप्ट है, उनके जरिए उनको दबा देते हैं, और उसकी वजह से वो जो इस वक्त दो बड़ी पार्टियां थी बदकिस्मती से वो एक पेशवे ना है और ना होते हैं, ताकि इस कौम को जो मुश्किलात है कि उसका अजाला करे। मेरे ख्याल में इस अपोजिशन को फैसला करना होगा, क्योंकि अपने ज़ात के मफादात या अपने पार्टी के मफादात को बलायताब रखकर इस मुल्क और कौम के लिए काम करना होगा। अगर नहीं करेंगे तो जाहिर है कि जिस तरह हुकूमत मुजरिम है वो तो है ही है, तो उसके साथ अपोजिशन पे भी जिम्मेवारी आती है कि वो भी इतने जिम्मेवार है, क्योंकि ये जो भी अपने मफादात या अपनी पार्टी की मफादात की खातिर अगर वो कोई कंप्रोमाइज करते हैं तो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है, और अवाम इसको भी माफ नहीं करेगा। इनको चाहिए कि अवाम की क्योंकि जमहूरियत में तो ये हुस्न होता है कि अवाम के मसाइल के लिए अगर हुकूमत जुल्म जबरदस्ती करता है, मीडिया पे कतल लगाते, मीडिया पे पाबंदी होती, तो अपोजिशन अपना एक रोल अदा करते हैं और उस रोल के जरिए आवाम को उनके हुकूक दिलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपकी बात से मैं मुतफिक हूँ कि इस वक्त अपोजिशन में वो इत्तेफाक नहीं है, जिसकी वजह से हुक्मरान जो कुछ कर रहे हैं इसको उनके साथ उतना भी जिम्मेवार उसमें अपोजिशन भी है। लेकिन एक तरफ आप देखें जाहिद खान साहब, अगर पार्लियामेंट के अंदर देखें तो पार्लियामेंट में हमें मुश्तरका तौर पे बिल मंजूर होते हुए नजर आते हैं FATF के हवाले से अगर आप देखें, और बाहर जब पार्लियामेंट से बाहर निकलते हैं तो लाहौर में देखते हैं कि मरियम नवाज साहिबा को नेब ने बुलाया हुआ है, वहाँ पे हमें एक सूरत हाल नज़र आती है। आज अभी जब हम आपसे बात कर रहे हैं आसिफ जरदारी साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि वो इस्लामाबाद आ चुके हैं, बिलावल भुट्टो साहब इस्लामाबाद आ चुके हैं, नेब ने बुलाया हुआ है, पीपल्स पार्टी की दरख्वास्तें, उनके वकला की दरख्वास्तें मुस्तरद हो रही हैं, जरदारी साहब बीमार हैं लेकिन उनको बुलाया जा रहा है। तो पार्लियामेंट के अंदर एक सूरत हाल होती है, यकजहती होती है, बाहर जो सूरत हाल है वो लड़ाई की सूरत हाल नजर आती है। तो इस पे आप क्या कहेंगे जाहिद खान साहब? देखिए ये आप सही कह रहे हैं, क्योंकि हमारे सारे इदारे मफलूज हो चुके हैं और वो जो सेलेक्टर्स है वो सब पे हावी हो रही है, और इस वक्त जो अपोजिशन के साथ जो कुछ हो रहा है वो बिल्कुल एक गैर इंसानी सलूक है जो इनके साथ हो रहा है, और उसके लिए नेब को इस्तेमाल किया जा रहा है। बदकिस्मती से हमारी जुडिशरी भी वो अपना रोल अदा नहीं कर रहे जो करना चाहिए, क्योंकि जिस मुल्क में इंसाफ नहीं होते, जिस मुल्क में इंसाफ नहीं मिलेगा तो वो माशरा रह नहीं सकते और माशरा तबाही की तरफ जाता है। इस वक्त आपकी बिल्कुल सही बात है कि जो सूरत हाल है वो यही है कि हमारी जो जुडिशरी है वो आवाम को इंसाफ नहीं दे रहे, और वो भी मेरे ख्याल में प्रेशर में है, और वो प्रेशर के अंदर फैसले करते हैं, उसके वजह से ये सारी हालात बिगड़ते जा रही है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सारी जिम्मेवारी जो है इस वक्त सब पे है, एस्टेब्लिशमेंट पे भी है और पॉलिटिकल पार्टीज पे भी है। हुक्मरान तो है ही है, हुक्मरान तो है ही मुजरिम, लेकिन इसकी जिम्मेवार सब है, और ये जो कुछ हो रहा है ये किसी महजब ऐसा नहीं होता है जो हमारे मुल्क के अंदर। एक आखिरी एक दो सवाल हैं जाहिद खान साहब के। पहले तो कहा गया 18वीं तरमीम का इशू था, फिर NFC अवार्ड का इशू बना, और फिर
कराची को विफाक के हवाले करने का एक इशू सामने आया, तो अभी ये सूरत हाल है कि सिंध के अंदर जो है पीटीआई, पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की एक कमेटी बना दी गई है, जिस पे एक रद्द अमल भी सामने आ रहा है। हुकूमत का अपना वर्जन है, अपोजिशन का या सिविल सोसाइटी का अपना वर्जन है। लेकिन ये सूरत हाल आप समझ रहे हैं कि ये ठीक है कि प्रेशर के तौर पे कमेटी बना दी जाए और फिर वो बैठ के कराची के मसाइल को देखे? मुझे मैं कहता हूं कि ये पीपल पार्टी आवाम की मैंडेट की तौहीन करती है, क्योंकि मैंडेट अवामी पीपल पार्टी को मिला है। सिंध के हुक्मरानी का मैंडेट उनको मिला है और उसको किसी भी चीज़ पे कंप्रोमाइज़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर ये कंप्रोमाइज़ करनी पड़ी तो आपको मशरक़ पाकिस्तान वाले हालात याद होंगे कि वहाँ भी ऐसा हुआ था कि यहाँ से 1 यूनिट बना के तो उन पे हुक्मरानी करते रहे और उसका रिजल्ट जो 20-25 साल के बाद आपके सामने आया कि आज वो बांग्लादेश की सूरत में है। तो ऐसे सूरत हाल से ये हालात पैदा होती है जो मुल्क और कौम के मुफाद में नहीं होते। पीपल पार्टी अगर प्रेशर में आकर ये तस्लीम करते हैं तो वो भी आवाम की मैंडेट से की तौहीन करते हैं, और मरकज का तो है तौहीन और एस्टेब्लिशमेंट का भी है, क्योंकि ऐसे सूरत हाल में सारी पॉलिटिकल पार्टीज को और जमहूरियत के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान है कि ताकि अगर कल कोई एक अपोजिशन में बैठा हो तो फिर तो ये पंजाब में भी होना चाहिए, फिर तो ये बलूचिस्तान में भी होना चाहिए, फिर तो ये खैबर पख्तूनख्वा में भी होना चाहिए। लेकिन जो सूरत हाल अभी सिंध का है, इसे जाहिर हो रहा है कि पीपल पार्टी को कितने प्रेशर में लाया और कितने प्रेशर उसके ऊपर है कि ऐसी सूरत हाल पैदा की जा रही है कि उससे एक गैर आईनी, गैर कानूनी कमिटीज बनाई जा रही है और वो सूबे पे जहाँ पे पीपल पार्टी की मैंडेट है उसको मुसलत करवा। लेकिन जाहिद खान साहब, एक सूरत हाल देखेंगे, चलें कमेटी तो ये आखिरी जी सवाल होगा। जी बिल्कुल, आप गाड़ी चला रहे हैं तो मुझे पता है आप इस वक्त ड्राइविंग पे हैं। तो ये जो कमेटी बना रहे हैं और कह रहे हैं कि हम विफाक से जाके और कराची के इशू को डिस्कस करेंगे, लेकिन खुद जब वजीर आजम साहब जो हैं वो जब जाते हैं सिंध तो वहाँ मुराद अली शाह साहब से मुलाकात नहीं करते, लेकिन फिर कमेटी को कहते हैं कि विफाक की सतह पर नुमाइंदगी होगी। ये सूरत हाल कैसी है सर? देखिए, यही सूरत हाल है कि देखिए इमरान को ये देखना चाहिए था कि जब उसके खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत थी और यहाँ भी नवाज शरीफ की टूटल मेजॉरिटी, लेकिन उसने भी ऐसा नहीं किया था। लेकिन इमरान तो न सियासी आदमी है, वो तो एक कठपुतली है, और कठपुतली जिन लोगों ने लेके आया है उसे वो कामें करवा रहे जो नहीं है। वो ना उसको अकल है, ना उसको कोई सूझ बूझ है, और ना उसको जमहूरी रिवायत का इल्म है, ना उसको सियासत का कोई इल्म है। तो उसको कोई ऐसी बात नहीं है, बस जो भी चला रहे ठंडा वाला काम है चलाते जा रहे, ऐसा कोई वो नहीं है। मसले का हल का उनके पास कोई तजुर्बा, कोई बात नहीं है, और यही काम करवा रहा है। तो ये बहुत इस मुल्क के लिए बहुत खतरनाक होगा, बहुत नामुनासिब। जी बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब, आपने टाइम दिया। आप गाड़ी ड्राइव कर रहे थे और आपने हमें टाइम दिया, आपका बहुत शुक्रिया। ANP जा तर्जमान जाहिद खान साहब उन्होंने असांखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन कियो ऐं उन्हनि जो इहो चवणु हो त कराची जे अंदरि जेका सूरत हाल कमेटी जे हवाले सां डेवलप थी आहे उन जी मज़म्मत कनि था ऐं पीपल्स पार्टी खे अवाम जी ऐं ख़ासि तौर ते सिंध जे अवाम जे मैंडेट जो एतिराम करणु खपे, हुनखे कंहिं बि क़िस्म जो को प्रेशर न वठणु खपे। ज़ाहिद ख़ान जो इन हवाले सां इहो बि चवणु हो त अरिड़हीं तरमीम या NFC जे इशू ते विफ़ाक़ प्रेशर में आणे थो ऐं इंसाफ़ ते ॿधल फ़ैसिला थियणु खपनि। प्रोग्राम में अॻिते वधंदासीं ऐं ॿिए मौज़ू ते ॻाल्हाईंदासीं। हींअर असां सां अॻूणा डिप्टी स्पीकर ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान फैसल करीम कुंडी साहब टेलीफोन लाइन ते आहिनि। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। अस्सलाम वालेकुम। फैसल साहब, ये आसिफ जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब तो इस वक्त इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। ये जो सूरत हाल अभी डेवलप हुई है, पहले मरियम नवाज साहबा का हमने देखा लाहौर में नेब के दफ्तर के बाहर की सूरत हाल, अभी जरदारी साहब के वकला ने कोशिश की थी कि दरख्वास्तें दी जाएं और जरदारी साहब बीमारी की हालत में वो नहीं आ सकते, वीडियो लिंक पे तो आ रहे थे, लेकिन अभी जो सूरत हाल डेवलप हुई है आप क्या इस पर अपना रद्द अमल देंगे? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अदालतों का एहतराम किया। गोया हमें बड़ा रिजर्वेशन है अदालतों के फैसलों के ऊपर भी, कुछ फैसलों के ऊपर, लेकिन जरदारी साहब के वकला ने कोशिश की कि उनकी सेहत इजाज़त नहीं दे रही थी कि वो पेश हों वीडियो लिंक के ज़रिए जो है, क्योंकि
باقی بھی 1-2 کیسز ویڈیو لنک کے ذریعے ہوئے، لیکن جج صاحب نے اس پہ وہ کیا کہ نہیں جی زرداری صاحب کو کورٹ میں حاضر ہونے اور ان کے جو ہے بیلیبل وارنٹس بھی ایشو کیے. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے کل سی سی کی میٹنگ تھی اور اس میں فیصلہ کیا گیا کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوں گے. اور جو آپ نے پہلے بات کی مریم نواز کا اور جو ایشو ہوا، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے جو فارمر پریزیڈنٹ ہیں زرداری صاحب، وہ کئی دفعہ نیب عدالتوں میں بھی گئے ہیں، نیب آفس میں بھی گئے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر جو ہیں بڑے پرامن ورکر ہیں، وہ جو ہے ہمیشہ جو ہے پرامن طریقے سے گئے ہیں وہاں پر عدالتوں کا کئی سالوں سے. یہ آج کی بات نہیں ہے، ماضی میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ ہماری جب حکومتیں تھیں اور کیسز تھے تو ہم نے ہمیشہ کوشش کی کہ ہم پرامن رہیں، عدالتوں کا احترام بھی کریں، اور اس کل بھی یہی ہوگا کہ ہم انشاءاللہ عدالتوں کا احترام بھی کریں گے، پرامن رہیں گے. جو گویا زرداری صاحب نے پارٹی ورکروں کو منع کیا ہے آنے سے، لیکن ڈیفینیٹلی جب پارٹی لیڈرشپ آتی ہے تو کوئی نہ کوئی ورکرز، عہدیدار، یہ لوگ بالکل آتے ہیں. تو جو بھی آئیں گے، لائرز ونگ بھی ہوگا، تو جو بھی آئیں گے تو انشاءاللہ وہ پرامن بھی ہوگا. ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جو ہے وہ حالات خراب نہ کریں. تو اس سے پہلے بھی جب کنڈی صاحب، بلاول بھٹو صاحب آپ کے پارٹی کے چیئرمین، زرداری صاحب، اور آپ نے جو فرمایا کہ آتے رہے، لیکن ہم نے صورتحال دیکھا کہ آپ کارکنوں کو کنٹرول نہیں کر پائے تھے، اور ڈی چوک پہ بھی ہم نے صورتحال دیکھی. ہم نے یہاں تک دیکھا کہ آپ کے مرکزی جو لیڈر تھے ان کے اوپر کیسز بھی ہوئے. تو پھر یہ صورتحال کیسے آپ سمجھ رہے ہیں کہ کل کیا منظر ہوگا؟ آپ اپنے کارکنوں کو تو زرداری صاحب نے کہہ دیا کہ وہ نہ آئیں، لیکن آپ کی مرکزی لیڈرشپ جب موجود ہو تو کیسے آپ کنٹرول کریں گے؟ دیکھیں وہی بات ہوئی، جب چیئرمین آئیں گے اور پریزیڈنٹ زرداری صاحب آئیں گے تو کارکنان جو آ سکتا ہے وہ تو آئے گا، کوشش کرے گا کہ وہ اپنے پارٹی لیڈرز کے ساتھ جائیں. جو آپ نے ڈی چوک کی بات کی، میں خود وہاں پر موجود تھا. ڈی چوک میں تو دیکھیں لوگ پرامن طریقے سے جانا چاہتے تھے، نیب کی کورٹ، نیب کا جو آفس ہے ادھر جانا چاہتے تھے، جو ان کا جو آفس ہے، لیکن وہاں پر پولیس جو ہے وہ ان کو جانے نہیں دے رہی تھی، رکاوٹیں کھڑی کی تھی، اور پھر انہوں نے واٹر کینن استعمال کیے. دیکھیں وہ جانا چاہتے تھے نیب آفس کے باہر اپنا ایک احتجاج ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں، جو ہمارا جمہوری حق ہے. ہم تو ان لوگوں کی طرح نہیں ہیں جو آج حکمران ہیں جنہوں نے پارلیمنٹ پہ حملے کیے، اس سے پہلے جو ہے ان کے اتحادیوں نے سپریم کورٹ پہ حملے کیے. تو یہ چیزیں تو دیکھیں ہم نے تو کبھی بھی ایسے حملے نہیں کیے. ہم تو جاتے ہیں، دیکھیں انہوں نے وہاں پر رکاوٹیں بھی دی، ایف آئی آر بھی کاٹی، لیکن ہمارے ورکر پھر بھی وہاں پر جہاں پر پہنچے انہوں نے پہنچ گئے. تو ہم نے وہاں پر اس وقت بھی انتظامیہ سے بات کی، ہمیں ایک حد تک جانے دیں تاکہ وہاں پر جائیں، اس کے بعد جو ہے اس حد کو ہم کراس نہیں کریں گے. لیکن وہ نہیں مان رہے تھے، نہیں مانا تو پھر ناخوشگوار واقعہ پیش آئے، لیکن پھر بھی ہمارے ورکر وہاں تک پہنچ گئے تھے. دیکھیں یہ ابھی جو ایک دلائل آپ کی طرف سے آ رہے تھے کہ نیب کی طرف سے ایک ایسی کارروائی کی صورت ہے کہ اپوزیشن کے خلاف ایک مہم نظر آ رہی ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی نیب کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، تحریک انصاف کے باقی ممبران بھی پیش ہو رہے ہیں. تو یہ جو کم سے کم ایک ہفتہ گزرا ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کا پھر میں نام لوں گا، اس کے بعد عثمان بزدار صاحب، اور ابھی زرداری صاحب کی ایک ہائی پروفائل نام ہے پاکستان کی ہسٹری اور پاکستان کی سیاست کا. تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ابھی صورتحال بیلنس ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کل زرداری صاحب جس کیس میں پیش ہو رہے ہیں اس کیس کو تو آپ دیکھیں کیا کیس ہے، تو شخانہ کیس ہے. ان کے جو ہیں وہ اپنے جو ریزرویشن ہے، اپنی جو دلائل ہیں وہ کل جا کے اپنی جو ان کے پوائنٹس ہیں وہ کل ہی دیں گے. میں آج میڈیا پہ نہیں اس پہ کرنا چاہتا، لیکن کل آپ دیکھیں گے، کل اس پہ ہم ڈیبیٹ کریں گے اس میں وہ کیا کہتے ہیں. دوسری بات یہ ہے، دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ بزدار صاحب کو کس کیس میں بلایا ہے؟ بزدار صاحب کے اوپر اور تھوڑے سے الزامات ہیں. آپ آئیں، آپ کے پی کے میں آ جائیں. ابھی تو بی آر ٹی مکمل ہو چکی ہے نا. اب تو چاہیے کہ جو حکومت چھپی ہوئی ہے، صوبائی حکومت سپریم کورٹ کے پیچھے، جب نیب اس پہ تحقیقات کر رہی تھی، ایف آئی اے تحقیقات کر رہی تھی، پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ انکوائری کی جائے، بی آر ٹی میں غبن ہوا ہے، تو اس وقت یہ حکومت، صوبائی حکومت سپریم کورٹ میں اسٹے لے لیا تھا. اب تو کیا اس میں یہ تھا کہ یہ ڈیلے ہوگا پروجیکٹ. اب تو بقول ان کے، ہم نہیں کہہ رہے، پی ٹی آئی کہہ رہی کہ ان کا پروجیکٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اگر کمپلیٹ ہو چکا ہے تو پھر تو چاہیے کہ اپنے وہ اسٹے ختم کریں اور تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن اس کو بھی چھوڑیں. پھر آپ معلوم جبہ کو دیکھیں، ہیلی کاپٹر کیس دیکھیں، ایجوکیشن کے کیس دیکھیں، بیوٹیفیکیشن آف سوات کا دیکھیں، ایکسپریس وے سوات کی بنی ہے اس میں جو غبن ہوا ہے. تو بہت سے ایسے کیسز ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے اوپر ہیں. لیکن نیب ہم ابھی بھی کہتے ہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے استعمال ہوتا ہے. جب بھی چیئرمین صاحب
لاہور جاتے ہیں، جب وہ PC کی بات کرتے ہیں، جب وہ اپوزیشن کو اکٹھا کرنے کی بات کرتے ہیں، ایسی چیز ہوتی ہیں تو نیب جاگتی ہے، اور اگر اپوزیشن کچھ نہ کرے تو پھر نیب سو جاتی ہے. تو اب دیکھتے ہیں نیب کوارنٹائن سے نکل آئی ہے کورونا کے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتی ہے. ان میں اتنی ضرورت نہیں ہے نیب میں حکومت کے خلاف کیسز کریں، کیونکہ وہ خود کہتا تھا نیب کے چیئرمین کہ اگر میں حکومت کے کیسز نکالوں اور ان کے دم پہ پاؤں رکھوں تو حکومت چلی جائے گی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نیب کے چیئرمین کی اپنی بھی کچھ مجبوریاں ہیں جو آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے، وہ حکومت کے خلاف کیسے کیسز. فیصل کریم کنڈی صاحب، بالکل آخری 2 سوال ہیں میرے. پہلے تو CEC کا اجلاس بھی ہو چکا اور ابھی ظاہر مرکزی قیادت آپ کی بیٹھ چکی، اور تو ابھی APC کی کیا صورتحال ہے سر؟ APC دیکھیں اپوزیشن لیڈر صاحب نے بلانی ہے، شہباز شریف صاحب نے. ہم انتظار میں ہیں کہ اپوزیشن لیڈر صاحب جو ہیں وہ APC بلائیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس سے پہلے میٹنگ ہونی ہے رہبر کمیٹی کی. اس رہبر کمیٹی کو جمعیت علماء اسلام کے جو ہیں وہ لیڈر ہیڈ کرتے ہیں اکرم درانی صاحب. تو انہوں نے پہلے بلانی ہے. اب ہم انتظار میں کہ اکرم درانی صاحب رہبر کمیٹی کی میٹنگ بلائیں، اس کے بعد MLN والے جو ہیں وہ بلائیں APC کا اجلاس. تو ہم ایز اے اپوزیشن پارٹی ہم انتظار میں کہ جب یہ دونوں اس پہ ایکٹیو ہوتے ہیں اور بلاتے ہیں، کیونکہ اگر ہمارے ہاتھ میں ہوتا اور ہم نے بلانی ہوتی تو ہم تک بلا کے، اور اس پہ جو ہے ہم تو بہت پہلے چاہتے تھے جب بجٹ ہو رہا تھا ہم اس وقت بجٹ سیشن میں ہی APC ہوتی، اور ہم اس وقت ہماری کوشش کہ بجٹ پاس نہ ہو تو اس وقت نہیں ہو سکی کیونکہ شہباز شریف صاحب بیمار تھے. تو وہ ہماری انتظار ہے JUI کا اور PMLN کا کہ کب وہ رہبر کمیٹی اور APC کا اجلاس ہوا. تو آخری سوال فیصل کریم کنڈی صاحب، یہ کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے کا بڑا پریشر، بڑا بحث ہوا، آپ کی قیادت نے بڑے کھل کے بیانات دیے، میاں رضا ربانی صاحب نے بھی، اور سینٹ کے اندر جتنے بھی پیپلز پارٹی کو ریپریزنٹ کر رہے تھے. لیکن آج ہم نے دیکھا ہے کہ کمیٹی تشکیل دی گئی ہے کہ PTI MQM پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے کراچی کے مسائل حل کرے گی، یہ سندھ حکومت بھی کہہ رہی ہے. تو آپ کے اوپر سخت رد عمل آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو یہ پریشر نہیں لینا چاہیے تھا، PTI کے ساتھ یا MQM کے ساتھ، خاص طور پہ وفاقی نمائندگان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے تھا. ترقی کے لیے ہر کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، ہم اپنے اپوننٹس کا بیٹھنے کو تیار ہیں. PTI کیونکہ مرکز میں حکومت میں اور بہت سے دعوے انہوں نے ماضی میں کیے ہیں کہ ہم کراچی کے لیے، سندھ کے لیے بہت بڑے پیکیج لے کے آئیں گے اور ہم اس میں جو ہے بہت بڑی تبدیلی لے کے آئیں گے. ہم نہیں چاہتے کہ وہ یہ جھوٹے جو ان کے دعوے تھے ان پہ بات کریں اور پھر کہیں کہ جی پیپلز پارٹی اس میں رکاوٹ تھی. ہم ان کے وہ جھوٹ کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں جو انہوں نے جھوٹے وعدے کیے تھے. اب ہم کہتے ہیں کہ وہ لیں، فنڈز لائیں اور خرچ کریں کراچی کے لیے. ہمارا بھی وہ کراچی نے مینڈیٹ یا جو بھی سمجھیں کراچی سے مینڈیٹ دلوایا گیا ہے PTI کو اضافہ، ماضی میں MQM کو دلوایا جاتا تھا. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت ہے سندھ میں، تو کراچی میں اگر ترقیاتی کام ہوں تو اور سندھ میں ہوں تو بالکل ہم ان کو سپورٹ کریں گے. لیکن دیکھیں ماضی میں اگر آپ 70 کی دہائی میں جائیں تو اس وقت بھی اگر آپ کا جب ملک ٹوٹا تھا تو آپ نے اس کا کیپٹل جو ہے اس کو اسلام آباد کے نیچے کرنے کی کوشش کی اور آپ ملک گنوا بیٹھے. آج آپ وہی چیز کراچی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں کہ کراچی کو اسلام آباد کے اندر لانا چاہتے ہیں اور آپ خدا خاصا سندھ توڑنا چاہتے ہیں. تو یہ چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی یہ چیز نہیں کرنا چاہے گی کہ آپ سندھ کو توڑیں یا سندھ پہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ کریں. اس لیے ہم چاہتے ہیں جو بھی مرکزی حکومت ہے، کام نے تو پہلے بھی کہا ہے مرکزی حکومت سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ آپ کام کرنا چاہتے ہیں بالکل ہیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن عمران خان صاحب ہمیشہ یہ ثابت کرتے تھے کہ وہ PTI کے چیئرمین ہیں. اگر آپ دیکھیں کرونا کے ایشوز میں جب وہ سندھ آئے تھے تو انہوں نے CM سندھ سے، ان کی کابینہ سے، ان سے ملنا بھی گوارا نہیں کیا. تو انہوں نے ثابت کیا کہ وہ صرف PTI کے جو ہیں وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں، پاکستان کے نہیں ہیں. اگر وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے تو بیٹھتے سندھ حکومت کے ساتھ، ان سے پوچھتے کہ ان کے کیا مسائل ہیں، کرونا میں کیا چیزیں چاہیے، لیکن وہ نہیں کر سکے. اور اب جو ہے وہ ابھی بھی دیر ہے کہ جو ہے اتنی دیر نہیں ہوئی. اگر وہ بیٹھنا چاہتے ہیں سندھ حکومت کے ساتھ ترقیاتی کام بیٹھتے رہتے ہیں، چیف منسٹر اور پرائم منسٹر آپس میں بیٹھے رہتے ہیں، میٹنگز کرتے ہیں. اب ریسنٹلی BCCI کی میٹنگ ہوئی، باقی میٹنگز ہوتی ہیں. تو اس میں جو ہے دیکھیں میٹنگ میں CM اور PM جو ہے وہ بیٹھتے رہتے ہیں. جہاں تک پالیٹکس ہے، ہم پالیٹکس اپنے میدان میں کریں گے اور حکومت اپنے اس کے ساتھ کام کریں. بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. پاکستان پیپلز پارٹی جا مرکزی اگوان انہوں جو یہ چمڑ ہوتا آصف زرداری صاحب ہوجن، بلاول بھٹو صاحب ہوجن، پاکستان پیپلز پارٹی جی مرکزی قیادت
हमेशा अदालतुनि जो एतिराम कयो आहे, उहे अदालतुनि जे आॾो पेश थींदा रहंदा आहिनि ऐं जॾहिं मरकज़ी क़यादत अदालतुनि जे आॾो पेश थींदी आहे त ज़ाहिर आहे त कारकुन बि मरकज़ी क़यादत जे अचण जे करे उहे बि उते पहुचंदा आहिनि। पीपल्स पार्टी जी हमेशह इहा कोशिशि रही आहे त सूरत हाल अमुन अमान में रहे, पर जहिड़ी सूरत हाल पैदा थींदी आहे मरकज़ी अॻुवाणनि जे अचण जे करे, उहा गुज़िरियल भेरे जॾहिं बिलावल भुट्टो साहिबु नेब रावलपिंडी हेडक्वार्टर आॾो आया हुआ तॾहिं बि इस्लामाबाद अंदरि डी चौक नादरा चौक ते सूरत हाल अहिड़ी थी हुई जेका मरियम नवाज़ जे लाहौर नेब ऑफिस आॾो पेश थियण दौरान थी हुई। उन करे जो मरकज़ी क़यादत जॾहिं पहुचे थी त पोइ कारकुननि में बि जोश ऐं ख़रोश वारी सूरत हाल पैदा थी वञे थी। अहिड़ी सूरत हाल हमेशह असांखे नज़र आई आहे, पर सुभाणे असां ॾिसंदासीं त पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी CEC जो इजलास बि कयो आहे। आसिफ ज़रदारी साहिबु हिते इस्लामाबाद में पहुतल आहिनि ऐं उनखां अलावा बिलावल भुट्टो साहिबु बि हिते इस्लामाबाद आहिनि। मरकज़ी क़यादत पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जी इस्लामाबाद में ज़रदारी हाउस ते गॾु थिए पई। सुभाणे वारी सूरत हाल कीअं हूंदी सुभाणे ॾिसंदासीं। हींअर प्रोग्राम मां ॾींदा इजाज़त। ख़ुदा हाफ़िज़।